ज़ुमरा, जिन लोगों ने तक़वा पर ज़िंदगी गुजारी होगी, जब रोज़े क़यामत होगा, लोग डर रहे होंगे, उनको जब जन्नत की तरफ लेके जाया जाएगा तो वो अकेले जन्नत नहीं जाएंगे, गिरोह दर गिरोह जन्नत में जाएंगे, वो चौक दर चौक जन्नत में जाएंगे, पाँव में बाएं डाल के जन्नत में जाएंगे। हत्ता इज़ा जाऊहा, यहाँ तक कि वो जब जन्नत के दरवाजे पे पहुंचेंगे, वफ़ुतिहत अबवाबुहा, उनके लिए जन्नत के दरवाजे खुल जाएंगे। वक़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलामुन अलैकुम तिब्तुम, जो दरोगा जन्नत है वो कहेगा सलामुन अलैकुम तिब्तुम, तुमको हमारा सलाम हो, तूने ज़िंदगी गुजारने का हक अदा कर। फ़दख़ुलूहा ख़ालिदीन, अब इस जन्नत में दाखिल हो जा और हमेशा हमेशा के लिए ये तेरा ठिकाना है। अज़ीज़ान मुहतरम, जब क़यामत का मंजर होगा, अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं यौमा यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ी, हाल ये होगा भाई भाई से भाग रहा होगा, व उम्मिही व अबी, माँ बेटे को छोड़ देगी, बाप बेटे को भुला डालेगा और बाप बेटे की तरफ ध्यान नहीं करेगा, वो मुख मोड़ लेगा। व साहिबतिही व बनी, बीवी अपने खामद से और खामद अपनी बीवी से मुख मोड़ लेगी। ये मंजर होगा यौमा तकूनु समाउ कल मोल, जब आसमान तांबे की तरह होगा, व तकूनुल जिबालु कल इहन, और पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे। वला यसअलु हमीमुन हमीमा, कोई भी तेरा हमैती उस दिन नहीं होगा, कोई भी हामी बनने को तैयार ना होगा। युबस्सरूनहुम यबद्दुल मुजरिमु ला यफ्तादी मिन अज़ाबे यौमइदिन बिबनी, उस दिन हाल ये होगा, माँ कहेगी, बाप कहेगा, या अल्लाह आज मेरी जगह मेरे बेटे को जला दे और मुझे बचा ले। जिस माँ ने बड़े नाज नखरे के साथ, मोहब्बतों के साथ, उल्फतों और चाहतों के साथ पाला है, वो कह रही होगी, या अल्लाह आज मेरे बेटे को जला दे और मुझे बचा ले। फिर आवाज़ आएगी साहिबाने मुहतशम, इज़ा शम्सु कुव्विरत, सूरज को लपेट दिया जाए, वाइज़न नजूमुन कदरत, सितारे मान पड़ जाएंगे, वाइज़ल जिबालो सुयरत, पहाड़ चलाए जाएंगे, वाइज़ल इशारो उतरत, और 10 माह की गाभन ऊँचनी का मालिक कोई नहीं बनेगा। वाइज़ल बहुशो होशरत, और हाल ये होगा वैशी जानवर भी डर के मारे इकट्ठे हो जाएंगे। वाइज़ल बिहारो सुजरत, और दरिया अपनी तुग़यानी बाहर निकालेंगे। वाइज़ल नफूसो ज़ुव्वजत, और जानों के जोड़े बांध दिए जाएंगे। वाइज़ल मौदतो सोयलत, हाल ये होगा जिंदा दरगोर बेटी उठ के कहेगी बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत, बाबा मुझे क्यों जिंदा दरगोर किया था, आज जवाब दे। वाइज़ा सौफ़ मुशरत, तुम्हारे अमाल नामे खुल जाएंगे और तेरे सामने रख दिए जाएंगे। यौमा तशहदु अलैहिम, उस दिन तुझ पर गवाह होंगे, अलसिनतुहुम, तुम्हारी जुबानें, व ऐदीहिम, तुम्हारे हाथ, व अर्जुलुहुम, तुम्हारे पाँव, बिमा कानू यामलून, जो कुछ भी तुमने किया होगा सारा कुछ अल्लाह को बताएंगे। अल यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, उस दिन हाल ये होगा तेरी जुबानों पर मोहर लग जाएगी। व तुकल्लिमूना ऐदीहिम, और तेरा रब कलाम करेगा तेरे हाथों से। व तशहदु अर्जुलुहुम, और अल्लाह गवाही के तौर पे पाँव को पेश करेगा, पाँव गवाही देंगे, हाथ कलाम करेंगे। ऐ अल्लाह दुनिया में रहता था, इसने इन हाथों से ना जाने कितने जुल्म किए, जुल्मों पर बरियत के बाजार गर्म किए, और पाँव जवाब देंगे, गवाही देंगे, या अल्लाह जो हाथ कह रहे हैं वो सच कह रहे हैं। अल्लाह पाक आवाज़ देते हैं, हत्ता इज़ा मा जाऊगा, जब तुम मेरे सामने लाए जाओगे, शाहिदा अलैहिम, तुझ पर गवाह होंगे, समउहुम, तुम्हारे कान, व अबसारुहुम, तुम्हारी आंखें, व जलूदहुम, और तुम्हारे गोश्त, ये सब मुझे बताएंगे। बिमा कानू
کیا معلوم جو کچھ بھی تو نے کیا ہوگا وہ سب تیرے رب کو بتائیں گے۔ صاحبان محتشم حال کیا ہے؟ قیامت کا منظر ہے، نفسا نفسی کا عالم ہے، ادھر لوگ تڑپ رہے ہیں، سارا تلاش کر رہے ہیں۔ باپ کے پاس جائیں گے، باپ رخ موڑ لے گا، بھائی کے پاس جائیں گے، بھائی رخ موڑ لے گا، بہن کے پاس جائیں گے، بہن بلا بیٹھی گی۔ عزیزان محتشم ماں کو بندہ کہے گا ماں تو وہ ہے، دنیا میں ایک آہ پر ساری رات سوتی نہیں تھی، میری ایک آہ پر ساری رات تیرا چین اڑ جاتا تھا، آج کیا وجہ بنی، آج کیا معاملہ بنا، آج کیا سبب بنا، آج تم میری طرف رخ نہیں کرتی۔ تو دوستان گرامی قدر ماں کہے گی یبت المجرم لو یفتادی من عذاب یومئذ ببنی، کاش کہ یہ میرا بیٹا جل جائے اور مجھے بچا لیا جائے۔ صاحبان محتشم بندہ باپ کے پاس آئے گا، باپ تو باپ تھا، میری خاطر نہ جانے کتنوں سے دھوکہ کیا، کتنوں کے حق غصب کیے، کتنوں کے حق پہ ڈاکہ ڈالا، کتنے فراڈ کیے میری خاطر، اور کتنی تو نے میری خاطر نہ جانے کیا کیا گل کھلائے۔ آج بابا مجھے تیری ضرورت ہے۔ تو باپ کہے گا یبصرونہم یبت المجرم لو یفتادی من عذاب یومئذ ببنی، کاش کہ آج یہ میرا بیٹا میری جگہ جل جائے اور مجھے بچا لیا جائے۔ شاید بندہ بھائی کے پاس آئے گا، بھائی دنیا میں تھا تو میری خاطر کتنوں کو لڑا اور میری خاطر نہ جانے کیا کچھ کیا، کیا کیا تو نے کیا۔ تو دوستان گرامی قدر وہ بھائی بھی یوم یفر المرء من اخی، وہ منہ موڑ لے گا اور تیری طرف سے منہ ہٹا لے گا۔ صاحبان محتشم اللہ نے سورہ زخرف میں آواز دی الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، اس دن حال یہ ہوگا تو یہاں دعوے دار ہیں محبت کے، الفت کے، چاہت کے، اور تیری خاطر تو مزہ ہی نہیں، تیری خاطر تو جان بھی فدا ہے اور تیری خاطر تن من دھن سبھی کچھ فدا ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں وہ جگری دوست، وہ محبت کرنے والے، وہ الفتوں کے دم بھرنے والے، وہ چاہتوں کے نغمے الاپنے والے، جب قیامت پپا ہوگی یہ حال ہوگا، وہ تیرے دشمن بن چکے ہوں گے، وہ تجھ سے مخ موڑ چکے ہوں گے۔ شاید نفسا نفسی کا عالم ہوگا، بندہ انبیاء کے پاس جائے گا، آدم کے دروازے پر دستک دے گا، حضرت آدم کہیں گے اذهبوا الی غیری، حضرت شیش کے پاس آئیں گے، وہ کہیں گے اذهبوا الی غیری، حضرت عزیر کے پاس آئیں گے، وہ آواز دیں گے اذهبوا الی غیری۔ عزیزان محتشم نفسا نفسی کا عالم ہے، کوئی بھی آج قرار دینے کو تیار نہیں، کوئی بھی آج سکون دینے کو تیار نہیں، کوئی بھی آج ساتھ دینے کو تیار نہیں۔ شاید جب لوگ تڑپ رہے ہوں گے، خدا کی عزت کی قسم میرے آقا جانی نے میرے سیدہ پاک کو کہا میری بیٹی فاطمہ، لوگ تڑپ رہے ہوں گے، قیامت ایک عجیب سما ہوگا، ویسی جانور اکٹھے ہو جائیں گے، رشتے ناطے ٹوٹ جائیں گے، میری بیٹی فاطمہ تو علی اور آپ کے بیٹے قیامت والے دن بھی میرے ساتھ ہوں گے، قیامت والے دن بھی میرے ساتھ ہوں گے، جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا۔ نہ صرف یا رسول اللہ کیا صرف حسن حسین ساتھ ہوں گے؟ کہا نہیں، صرف حسن حسین نہیں، قیامت والے دن وہ بھی میرے ساتھ ہوں گے جو حسن حسین سے پیار کرتے ہیں، جو حسن حسین کی محبت کا دم کرتے ہیں، وہ بھی میرے ساتھ ہوں گے۔ اور صاحبان محتشم کر کیا رہے ہوں گے؟ حضور فرماتے ہیں جہاں لوگ تڑپ رہے ہوں گے، جہاں لوگ تڑپ رہے ہوں گے اور لوگ سارا تلاش کر رہے ہوں گے، یہ میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہوں گے، یعنی سادے لفظوں میں کہہ دوں کہ تو کھا پی رہے ہوں، اور عام کے ساتھ نہیں، مصطفیٰ کے ساتھ کھا پی رہے۔ آؤ دوستانے گرامی قدر ذہن نشین کر لے، میرے اللہ پاک نے ارشاد فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربی، ابو فرما دیجئے، بتلا دیجئے میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا۔ اور میں دوستان گرامی قدر سے ایک نکتہ دیتا ہوں، میں قاری صاحب کو کہوں قاری صاحب یہ بات کر دیں، تو اب قاری صاحب جو بات کریں گے وہ قاری صاحب کی نہ رہی تو میری ہو گئی، کیونکہ میری مرضی تھی کہ قاری صاحب یہ لوگوں سے کہہ دیں، اب قاری صاحب کا کہنا یہ ان کی مرضی نہ رہا، اللہ نے کل لگا کے بتا دیا لوگوں یہ جو حسن حسین کی محبت ہے یہ صرف رسول اللہ کی مرضی نہیں، کل لگا کے میں نے یہ آشکار کر دیا
دیا, یہ واضح کر دیا حسن حسین سے محبت کرنا تیرے رب کی رضا ہے, تیرے رب کی منشا ہے. اور عزیزان محتشم, جب یہ آیت نازل ہوئی میرے آقا جانی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت عباس پوچھتے ہیں عجبت علینا مودتہم, حضور بتائیے کہ کن کی محبت ہم پر واجب ہے, کن کی محبت واجب ہے. میرے آقا جانی فرماتے ہیں علی و فاطمہ و ابناہما, علی فاطمہ اور ان کے بچوں کی محبت یہ تم پر واجب ہے. آؤ عزیزان محتشم ذہن نشین کر لے ہماری کامیابی کیا ہے. حضور فرماتے من احبہ حسنین و اباہما و امہما, جو میرے حسن حسین سے پیار کرے فقط احبنی, اس نے مجھ سے پیار کیا. اباہما و امہما, جو ان کے بابا سے پیار کرے, جو ان کی ماں سے پیار کرے فقط احبنی, اس نے مجھ سے پیار کیا. حسن حسین کا پیار بھی میرا پیار ہے اور ان کے بابا اور امی کا پیار بھی میرا پیار ہے. من ابغض فقط ابغضنی, من ابغضنی فقط ابغض اللہ, جو ان سے بغض رکھے, عداوت رکھے, کینہ رکھے, اس نے میرا کینہ اپنے دل میں پال لیا. اس نے مجھ سے عداوت رکھی, مجھ سے دشمنی رکھی, اور جس نے مجھ سے دشمنی رکھی من احبنی فقط احب اللہ, اس نے اللہ سے دشمنی رکھی. باؤ دوستان گرامی قدر, اللہ کی محبت بھی در حسین پر ہے اور مصطفیٰ کی محبت بھی در حسین سے ملتی ہے. باؤ دوستان گرامی قدر, یہ نشین کر لے کہ محبت حسین ہم پر لازم ہے, فرض ہے. جس کے دل میں حسین نہیں, حضور نے یہ بات کر کے وضاحت کر دی, حسین منی وانا من الحسین, لوگوں حسین کو خدا نہ سمجھنا, حسین منی, حسین مجھ سے ہے, وانا من الحسین, اور حسین سے میں ہوں. علی علی منی وانا منہ, ابھی پھر کبھی انشاءاللہ تعالیٰ اس منی پر قرآن سے آپ کو دلائل دوں گا. دوستان گرامی قدر, علی منی وانا منہ, علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں. اور پھر آواز دی فاطمہ تو خدا تو منی, فاطمہ مجھ سے ہے, اور عزیزان محتشم حسن منی وانا منہ, حسن مجھ سے ہے اور میں حسن سے ہوں. عزیزان محتشم میرے آقا جانی فرماتے ہیں لوگوں ان کو جدا نہ سمجھنا, ان کو جدا نہ سمجھنا, یہ مصطفیٰ ہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ میرے آؤ دوستان گرامی قدر, اس پر ساتھ دینے کے لیے میں ایک نقطہ کمال کی بات کر رہا ہوں. میں نے جب یہ بات سنی میرے آقا کی کہ حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. عزیزان محتشم بہت سارے جگہوں پہ گیا, بہت سارے علماء سے سنا, اپنے اپنے انداز میں سبھی نے بڑے پیار سے کہا, لیکن شاید جب میں نے اپنے روحانی شہر کے فیض سے حاصل کیا اور اللہ کا کرم ملا تو صاحبان محتشم یہ جواب ملا روحانی شہر سے کہ ہر چیز سے پوچھو. تو میں پوچھتے پوچھتے پھلدار درخت کے پاس پہنچا. میں نے کہا تو ہی بتا حسین منی وانا من الحسین سے کیا مراد ہے. حسین منی کی جو سمجھ ہے وہ تو سمجھ بوجھ میں رکھتا ہوں کہ باپ سے بیٹا ہوتا ہے, ہر بیٹا اپنے باپ سے ہوتا ہے, لیکن باپ بیٹے سے کیسے ہو سکتا ہے. اس نے کہا اس بات کی میں خود تشریح ہوں کہ میں ایک درخت ہوں اور پھل مجھ پر لگتا ہے. جب پھل پانا چاہو تو تم میرے پاس آؤ گے کیونکہ میں پھل دیتا ہوں, اور اگر میری لذت پانا چاہو گے تو تم میرے پھل کو حاصل کرو گے کیونکہ پھل میری لذت دیتا ہے. میرے آقا جانی یہ سمجھا گئے لوگوں حسین منی وانا من الحسین, حسین سے مراد حسین منی, حسین مجھ سے ہے. اور اگر دیکھنا چاہو یہ پھل حسین کہاں اور کس درخت پر لگا, اس درخت کا نام مصطفیٰ ہے. اور اگر چاہو اس درخت کی لذت کا نام کیا ہے, اس لذت کا نام حسین ہے.
بیٹے بلاؤ اپنی عورتیں، میں بلاتا ہوں اپنی عورتیں، تم خود اور ہم خود. اب ہم خود میں کون ہے؟ دوستان گرامی قدر کوئی اور نہیں، علی منی وانا منہ، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں. آؤ عزیزان محتشم، ان کو جدا نہ سمجھنا. میرے آقا جانی فرماتے ہیں لوگوں علی کی محبت میری محبت، حسن کی محبت میری محبت، حسین کی محبت میری محبت، فاطمہ کی محبت میری محبت، ان کی دشمنی میری دشمنی، ان کی عداوت میری عداوت، اور ان سے پیار مجھ سے پیار ہے. آؤ عزیزان محتشم، یہ محبت کے دروس میرے آقا نے دیے. آج کل ایک یہ مجھے بات ڈالی جاتی ہے کہ ہم کہاں سے آ گیا، یہ حسین کی یاد میں رونا کہاں سے آ گیا. دوستان گرامی قدر، محبت حسین کی باتوں کو آپ سبھی سنتے ہیں. یہ غم حسین پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ غم حسین کہاں سے آ گیا، یہ تو کہیں سے ثابت ہی نہیں. عزیزان محتشم، آؤ یہ تو محبت کا دیا جلایا اور اس چراغ کو تکمیل دینے کے لیے غم حسین کی باتیں کرتے ہیں. آؤ دوستان گرامی قدر، بعض نادانی میں یہ کہتے ہیں کہ غم حسین کہاں سے آیا. آؤ ام سلمہ سے پوچھتے ہیں. حضرت ام سلمہ میرے آقا جانی کی زوجہ ہیں. عزیزان محتشم، آپ فرماتی ہیں میں ایک دن گھر میں داخل ہوئی، میرے آقا رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گود میں حسین کو چھپائے ہوئے ہیں. عزیزان محتشم، میرے آقا حسین کو دیکھتے ہیں. آپ فرماتی ہیں آپ دیکھتے ہیں آنسو جاری ہیں، آپ کی آنکھوں سے چھم چھم آنسو برس رہے ہیں. میں بڑی حیران ہوئی، میں بڑی پریشان ہوئی. آقا آپ رو کیوں رہے ہیں، آپ کو روتا دیکھا. میں نے سوال کیا آقا نے آپ رو کیوں رہے ہیں؟ آقا فرماتے ہیں اتانی جبریل فاخبرنی، ابھی جبریل آئے اور اس نے مجھے خبر دی، جبرائیل نے مجھے خبر دی کہ میری امت میرے حسین کو قتل کرے گی، آپ فرماتے ہیں ابنی حاضہ، اس حسین کو، اس بچے کو قتل کرے گی. فقلت حاضہ، اس بچے کو قتل کرے گی. تو میرے آقا فرماتے ہیں فقالا نام، ہاں اس بچے کو قتل کرے گی. اور میرے آقا فرماتے ہیں واتانی، اور جبرائیل میرے پاس آئے اور انہوں نے مجھے میرے حسین کی قتل گاہ کی مٹی دی. جب یہ مٹی سرخ ہو جائے سمجھ لینا حضور آپ کا حسین شہید ہو گیا، آپ کا حسین شہید ہو گیا. عزیزان محتشم، میرے آقا جانی نے حضرت ام سلمہ کو مٹی دی. اے ام سلمہ، ایک شیشی میں بند کر کے دی، اے ام سلمہ اس کا خیال رکھنا، جب یہ خون میں بدل جائے تو سمجھ لینا میرا حسین شہید ہو گیا. عزیزان محتشم، خطیب بغدادی کہتے ہیں، خطیب بغدادی آپ اپنی تاریخ بغداد میں لکھتے ہیں کہ میرے آقا رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک زانو پہ حسین بیٹھے تھے اور ایک زانو پہ ابراہیم تھے. میرے آقا کبھی ابراہیم کو دیکھتے، کبھی حسین کو دیکھتے. اتنے میں جبرائیل آ گئے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک کا فدیہ کر دو، ایک کا فدیہ کر دو، ایک کے بدلے میں ایک دے دے، یا ابراہیم رکھ لے یا حسین رکھ لے. میرے آقا کبھی حسین کو دیکھتے آنسو بہاتے، کبھی ابراہیم کو دیکھتے آنسو بہاتے. میرے آقا جانی رو رہے تھے. عزیزان محتشم، آقا جانی کہتے جبرائیل اگر میں ابراہیم کو دوں گا تو اکیلا میں رہوں گا، اور اگر میں حسین کو دوں گا میں بھی روں گا اور میری بیٹی فاطمہ بھی روئے گی. تو لہذا تو ابراہیم کو لے جا اور حسین کو دے جا. عزیزان محتشم، میرے آقا آنسو بہا رہے ہیں، کبھی حسین کو دیکھتے ہیں، کبھی حضرت ابراہیم کو دیکھتے ہیں اور آنکھوں سے چھم چھم آنسو جاری ہیں. عزیزان محتشم، یہ نشین کر لیں، یہ وقت بڑھتا گیا، آگے بڑھتا گیا. میرے حسین ایک دن میرے آقا جانی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک گلی سے گزر رہے تھے، وہاں سے بچے کے رونے کی آواز آئی. میرے آقا جانی فرماتے ہیں جاؤ اس بچے کو چپ کراؤ، اس بچے کو خاموش کراؤ. کوئی بھاگا اور بچے کو جا کے چپ کراتا ہے. جب بچے کے رونے کی آواز ختم ہو
گئی. کسی نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج وجہ کیا ہے؟ غیر معمولی انداز اپنایا. حضور آپ پریشان ہو گئے، حضور آپ کی طبیعت بدل گئی، آپ کے چہرے پہ تغیرات کیوں تھے؟ حضور فرماتے ہیں یہ جو بچہ رو رہا تھا اس کی آواز میرے حسین کی آواز سے ملتی تھی اور اس کے رونے کی آواز مجھ سے برداشت نہ ہوئی، اس لیے میں نے کہا جاؤ اس بچے کو فوری خاموش کراؤ. عزیزان محتشم ذہن نشین کر لیں میرے آقا جانی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ چشم و چراغ جب وقت چلتا گیا ایک زمانہ ایسا بھی آیا جب بچپن کے زمانے میں ایک صحابی کے دار حضور گئے، نماز کا وقت ہو گیا اور نماز مصلی پہ حضور تھے اور سجدے میں چلے گئے، ساتھ حسین کو بٹھا لیا اور حسین آپ کی پشت پر چڑھ گئے، پشت پر چڑھ گئے. محدثین نے لکھا ہے میرے نبی نے اپنے سجدوں کو طول دیا. صحابہ اٹھ کر دیکھتے تھے آج وجہ کیا ہے؟ حضور سجدے میں کیا کوئی امر آ رہا ہے؟ لیکن حضور سر سجدے سے اٹھا نہیں رہے. دیکھتے کیا ہے؟ پشت پر حسین ہے. پھر سجدے میں چلے جاتے ہیں. جب تک حسین اپنی مرضی سے اترتے نہیں میرے نبی نے سجدہ مؤخر نہیں کیا اور سجدہ ختم نہیں کیا، سجدے کو طول دیا. اور عزیزان محتشم جب حسین اپنی مرضی سے اترے تو اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں ان اتبع الا ما یوحی، میرے محبوب تو کرتے وہ ہیں جو میری مرضی ہو، جو میری رضا ہو. میری رضا یہ تھی جب تک میرے محبوب حسین آپ کی پشت پر رہے آپ سجدہ کرتے رہے، آپ سجدہ کرتے رہے. عزیزان محتشم ذہن نشین کر لیں. اور میرے آقا جانی یہ کہا کرتے تھے حضرت سیدہ پاک سے میری بیٹی فاطمہ میرے حسن حسین کو کبھی دکھی نہ ہونے دینا، ان کو کوئی تکلیف نہ ہونے دینا. ان کی تکلیف مجھے تکلیف دیتی ہے، ان کو کوئی تکلیف پہنچے مجھے رات نہیں ہوتی، مجھے تکلیف پہنچتی ہے. کبھی انہیں تکلیف نہیں ہونے دینا، کبھی انہیں غم نہیں آنے دینا. اور عزیزان محتشم حضرت سیدہ پاک بھی جب اس لخت جگر کو ان دو شہزادوں کو پالتی تھی تو عزیزان محتشم حال یہ تھا کہ آپ اپنی گودی میں لے کر چکی چلایا کرتی، کبھی حسین کو نیچے نہ چھوڑتی. وجہ کیا تھی؟ آج تو ماں کی گود میں ہے، ایک زمانہ آنے والا ہے جس کا نام کربلا ہے. کربلا ہے وہاں تو ریت میں اور ریگستان میں میرے بچوں کے لاشوں نے گھوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے آنا ہے. آج ماں کے ہوتے ہوئے تو گرد آلود نہ ہوں. عزیزان محتشم اس ناز اور اندام کے ساتھ میرے آقا جانی کی لخت جگر نے اعلیٰ. عزیزان محتشم نشین کر لے. سفر چلتا رہا. میرے حسین نے حج کو عمرے میں تبدیل کیا اور نانا کے رضا کے لیے، نانا کی منشا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے حج کو عمرے میں تبدیل کیا اور سفر کربلا باندھ لیا. دوستان گرامی قدر میرے حسین 2 محرم الحرام کربلا کی وادی میں پہنچے. 2 محرم الحرام اور 7 محرم کو پانی بند کر دیا گیا. کوفیوں نے پانی بند کر دیا. اہل بیت محمد پر پانی بند ہو گیا. عزیزان محتشم 3 دن پانی بند رہا. جب 10ویں محرم آئی، آج کا دن آیا، صاحبان محتشم صبح کا وقت ہے. حسین اپنے خیمے سے لگ کر یوں بیٹھے ہیں اور اونگ آ گئی. میرے حسین کو خواب آیا حسین آ جا، نانا پکار رہے ہیں آ جا حسین میری طرف آ جا. ادھر والدہ کی آواز حسین آ جا میں تیری منتظر ہوں. ادھر بابا پکار رہے حسین آ جا اور نانا کہہ رہے ہیں آ جا حسین تجھے حوض کوثر کے جام پلاتا ہوں، جلدی آ ارجے آ جا حسین. عزیزان محتشم اتنے میں یزیدی گروہ نے خیموں کی طرف حملہ آور ہوئے، قریب آئے. حسین جاگ گئے، باہر نکلے اور یزیدی گروہ کو پیچھے ہٹا دیا. تو دوستان گرامی قدر 10 محرم الحرام کو یکے بعد دیگرے ایک ایک کر کے میرے حسین کے ساتھی، میرے حسین کے صحابی خادم دنیا سے رخصت ہوتے گئے، شہادت پاتے گئے. صاحبان محتشم پھر اس کے بعد اقربا کی باری آئی، ایک ایک کر کے اقربا بھی شہید ہوتے گئے. تو صاحبان محتشم میرے حسین خیموں میں آتے ہیں،
एक जवान सामने खड़ा हो जाता है, बाबा अब मुझे इजाज़त दीजिए। हर एक अपनी बारी ले गया, हर एक अपनी बारी ले गया। बाबा बताइए, जब रोज़े मैशर होगा मेरी दादी मुझसे मुख मोड़ लेगी, ऐ अली अकबर तुझे हया ना आई? मेरे हुसैन को तू शहीद होते कैसे देखता रहा? तेरी जवानी को जोश ना आया, तेरी जवानी को जनून ना आया, तूने अपनी जवानी को बचाए रखा। ये बलबला अंगेज तकरीर की तो हुसैन का कलेजा दोस्ताने गरामी कदर, एक अजीब समा था दिल का, एक अजीब तड़प थी दिल की। हुसैन ने अपने बेटे की वालिहाना तकरीर सुनी तो खामोश हो गए। बेटे ने कहा, बाबा बताइए, जब अली पूछेंगे, ऐ मेरे बेटे अकबर बता, जब मेरे हुसैन पे सख्त वक़्त आया तू कहाँ था? तेरी जवानी कहाँ थी? तूने अपनी जवानी को छुपा लिया, मैं बाबा को क्या मुंह दिखाऊंगा? मैं अपने बाबा को, अपने दादा को क्या मुंह दिखाऊंगा? तो बाबा ने कहा, जाओ बेटा इजाज़त है, पर इजाज़त से पहले अपनी फुफ्फो से पूछ ले। तेरी फुफ्फो ने बड़े प्यार से और बड़े लाड से तुझे पाला है। अदीदाने मोहतशम हज़रत इमाम अली अकबर पढ़ते हैं और फुफ्फो के पास आते हैं, फुफ्फी मुझे इजाज़त दीजिए। बाबा ने इजाज़त दे दी है। वो कहती हैं फुफ्फी से इजाज़त लें। अब फुफ्फी आप इजाज़त दें। फुफ्फी कहती है, बेटा तेरी शक्ल तो मेरे नाना जैसी है, तुझे देखती हूँ नाना की याद आ जाती है, नाना का करार आ जाता है, तुझे देखती हूँ नाना जैसा सुकून आ जाता है, तुझे देखती हूँ दिल को इत्मीनान नसीब होता है, दिल को करार नसीब होता है। बेटा तुझे कैसे छोड़ दूँ? बेटा कहता है, फुफ्फी बताइए, जब रोज़े मैशर होगा दादी मुंह फेर लेगी, बाप दादा मुंह फेर लेगा, नाना रसूल मुझसे मुख मोड़ लेंगे, मेरे हुसैन को तूने शहीद होते कैसे देख लिया? तू देखता रहा और अपनी जवानी को बचाए रखा, तूने अपनी जवानी को बचाए रखा। ऐ अली अकबर बता तो सही। दोस्ताने ग्रामी कदर हजरत सईदा ज़ैनब खामोश होगी। कहा, जाओ मेरे बेटे जाओ और अपने नाना के दीन पर कुर्बान हो जाओ। अदीदाने मोहतशम अब बड़े अली अकबर यजीदी फौज की तरफ, तो जहाँ जिस तरफ जाते लाशों के ढेर लगाते जाते, दाएं जाते तो दाएं लाशों के ढेर होते, बाएं जाते तो बाएं लाशों के ढेर लग जाते। अदीदाने मोहतशम एक घर सी उड़ रही थी और हुसैन चाह रहे थे मैं अपने जवान अकबर को देखूं। साहिबाने मोहतशम और रकीब ने लिखा है, हुसैन देखते थे एक गर्द थी और कोई नजर नहीं आ रहा था। हुसैन जज करते कि जिस तरफ गर्द जाती इस तरफ ही मेरा अकबर है, जिस अगर गर्द दाएं जाती तो आप दाएं की तरफ देखते, अगर गर्द बाएं तरफ जाती तो आप बाएं तरफ देखते। अदीदाने मोहतशम अचानक एक आवाज़ बुलंद हुई, मेरे हुसैन के पास एक जवान और शबीह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने खड़ा है और आप कहते हैं, बाबा मुझे प्यास लगी है, मुझे प्यास लगी है। साहब गौर करो, जवान बेटा हो और प्यासा हो और जंग लड़ रहा हो और जिस्म पर जख्मों के निशान भी हो और बाप से कहे, बाबा पानी तो दे। बाप कहे, बेटा मेरे पास पानी नहीं है, पानी होता तो अपने बेटे को जरूर देता, पानी होता तो मैं अपने बेटे को भरपूर करता, पानी होता दूध की पानी की जगह भी बेटे को दूध देता। बेटा आज तेरे बाबा के पास पानी नहीं है, पर ठहर जा अकबर ठहर जा। मेरे हुसैन ने आवाज दी, बेटा ठहर जा। अली अकबर ठहर गए, अपनी सूखी जुबान निकाली, सूखी जुबान निकाल के कहते हैं, बेटा ये वो जुबान है जिसको रसूलुल्लाह चूसते थे, ये वो जुबान है जिसने रसूलुल्लाह की जुबान को चूसा हुआ है। मेरे बेटे ये जुबान चूस ले और अपने दिल को थोड़ा करार दे ले। बेटे ने बाप की तरफ कदम बढ़ाए, जुबान से जुबान मिलाई, ऐसे लगा जैसे हौज़े कौसर के जाम मिल रहे हैं। तड़पते हुए बेटे को थोड़ा करार आ गया, प्यासे बेटे को थोड़ा चैन आ गया। कहा, बाबा इजाजत दे। बाबा ने इजाजत दी। अजीदाने मोहतशम, जवान बाप से जुदा हो, बाप का क्या हाल होता है ये कोई बाप ही जानता है। साहिबाने मोहतशम कदम बढ़े, आपने अपने घोड़े को रकाब दी और चल पड़े, यजीदी गिरोह की तरफ बढ़े। और यजीदी गिरोह में से जो लीडर था उसने आवाज दी,
علی کا بیٹا ہے، اس کے سامنے ایک ایک کر کے نہ جاؤ، اکٹھے ہو کے جاؤ، کہیں سے تیر برسے، کہیں سے نیزے چلے، کہیں سے تلواریں برسی، شاید ایک تیر ایسا برسا جو حضرت علی اکبر کے سینے میں لگا، جو ہی سینے میں تیر لگا، علی اکبر نے آواز دی، یا ابتا، یا ابتا، بابا ادرکنی فی سبیل اللہ۔ یا ابتا ادرکنی فی سبیل اللہ۔ عزیزان محتشم، جب باپ نے آواز سنی، بیٹے نے کہا یا ابتا ادرکنی فی سبیل اللہ، بابا اپنے بیٹے کی مدد کیجئے۔ عزیزان محتشم، ادھر سے خیموں میں آواز آئی، بھائی حسین، بھائی حسین، یہ اکبر کی آواز نہیں ہے۔ اور خیموں سے ایک معصوم آواز اٹھی، بابا، بابا میرا اکبر مشکل میں ہے۔ آبتا، امام اسحاقر لکھتے ہیں تاریخ مدینہ دمشق میں، عزیزان محتشم، حسین قدم اٹھاتے ہیں، قدم اٹھتے نہیں، بیٹا پکارے باپ کو۔ عزیزان محتشم، تھوڑے ہی دن کی بات ہے، میں ہفتے والے دن ادھر تاندنا والی سائڈ پہ ایک علاقے میں گیا، وہاں ایک بیٹا فوت ہوا، تو باپ کہتا تھا اب میرے جینے میں مزہ نہیں ہے، مجھے اس کے ساتھ ہی دفن کر دو۔ حسین تیرے صبر کو سلام، اٹھے حسین، چلے حسین، دیکھتے کیا ہے، سینے میں تیر پوست ہے، سینے میں نیزہ پوست ہے۔ حضرت امام علی اکبر کہتے ہیں بابا یہ ذرا نیزہ کھینچو، یہ ذرا نیزہ کھینچو، پھر میں یزیدیوں سے لڑتا ہوں۔ عزیزان محتشم، باپ نے نیزہ کیسے کھینچا ہوگا؟ باپ نے نیزہ کھینچا، فوارہ چلا اور روح کف سے انصری سے پرواز کر گئی۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ عزیزان محتشم، باپ کے سامنے بیٹا تڑپتا ہوا دنیا سے رخصت ہوا، باپ نے لاشا کیسے اٹھایا ہوگا؟ عزیزان محتشم، لاشا اٹھا کے میرے حسین چلے خیموں کی طرف، چلے خیموں کی طرف، قدم اٹھاتے ہیں، ایسے لگتا ہے جیسے کوئی کمزور ہے، ناتوان ہے۔ خیمے میں ایک معصوم جس کا نام سکینہ ہے، وہ کہتی پھپھو، پھپھو میرے بابا کو دیکھو، میرے بابا بوڑھے ہو گئے۔ ایک طرف لاش کو رکھا، تھوڑی دیر بعد ایک اور جوان اٹھا، چچا حسین مجھے اجازت دو۔ کہا قاسم تجھے اجازت کیسے دوں، تو تو میرے حسن کے دل کا چین ہے، تجھے دیکھتا ہوں، تجھے چومتا ہوں، ایسے لگتا ہے جیسے حسن کو چوم رہا ہوں، میرے قاسم میں تجھے کیسے اجازت دوں۔ قاسم کوئی الفاظ کہتے ہیں، چچا بتائیں جب روزے محشر ہوگا میرا بابا کہے گا میرے حسین پر کھڑا وقت آیا، قاسم تو نے اپنی جوانی چھپا لی، قاسم تو کہا تھا میرے حسین کو تو تڑپتا دیکھتا رہے۔ میری دادی کہے گی قاسم تو نے میرے حسین کو تڑپتا کیسے دیکھ لیا۔ میرا نانا کہے گا قاسم بتا تو صحیح تو نے میرے حسین کو کیسے تڑپتا دیکھا۔ صاحبان محتشم، میں مختصر کر رہا ہوں، میرے حسین نے اجازت دی، قاسم نے آواز لگائی یا اماں، یا امی ادرکنی فی سبیل اللہ، میرے چچا میری مدد کیجئے، میرے حسین نے
मुहद्दिसीन ने मौरखीन ने लिखा है, साहिबान मुहतशम, जब हुसैन लाशा कासम उठाते हैं, अजीब ही मंजर था। कासम बड़ा कड़ियल जवान था, बड़े कद के थे हजरत कासम। हजरत कासम को उठाया तो मौरखीन लिखते हैं मेरे हुसैन उठाते इतने लंबे थे कि आपके पाँव जमीन से लग रहे थे। मुतशम एक एक करके सारे शहीद हो गए। मेरे हुसैन आगे बढ़े, बाबा का इमामा सर पे रखा, जुल्फ़िकार हाथ में थामी, अब घोड़े पे सवार होने लगे। हुसैन एकदम रुक गए और आंखों से आंसू जारी थे। इतने में एक बहन आगे बढ़ी, भाई आप वली के बेटे हैं, रो क्यों रहे हैं? का रो इसलिए रहा हूँ, जब कासिम गया तो मैंने सवार कराया, जब अकबर गया तो घोड़े पर मैंने सवार कराया, जब गाजी गया तो घोड़े पर मैंने सवार कराया, जब और मोहम्मद गए घोड़े पर मैंने सवार कराया। आज मुझे कौन सवार कराए? अली की अली बेटी बोली, भाई परेशान क्यों होता है, बहन क्यों होते, भाई क्यों घबराए? मेरे हुसैन सवार हुए, अभी रकाब गेड़ी लगाते, जैनब फिर आगे बढ़ी, भाई 2 मिनट रुक जा। मैं एक दफा अपने भाई को जी भर देख लूं। अदीदाने मुतशम मेरे हुसैन सवार हो गए, नसीहत वसीयत की, कहा मेरी बहन ज़ैनब सब्र से काम लेना और इस करबला के वाक़े की जो चश्मदीद गवाह है और इसकी वकालत करना, सब्र का दामन नहीं छोड़ना। एक मेरी वसीयत और भी है। बहन पूछती, भाई वो क्या? का वो जो सकीना है ना, मेरी छोटी बेटी, वो मेरे सीने पर सोती है, जब उसे मेरी याद सताए ना तो अपना सीना दे के उसको करार दे देना, उसका ख्याल करना। अदीदाने मुतशम हुसैन गेड़ी लगाते हैं, घोड़े चाल, घोड़ा नीचे देखता है, सवार कहता है घोड़े चल, तू तो बावफा है, तू तो आज वफा कर, चल। और मुर्रखीन ने लिखा है मुर्तजिज़ मेरे नबी का घोड़ा था। मेरे हुसैन कहते हैं चल चल घोड़े, घोड़ा नीचे देखता है, हुसैन नीचे देखते हैं, एक नन्हे नन्हे हाथों के साथ घोड़े के पाँव के साथ लिपटी हुई है और कह रही है घोड़े ना लेके जा, इधर गाजी गए नहीं आए, कासम गए नहीं आए, अकबर गए नहीं आए, जो भी इधर गया नहीं आया। ना लेके जा। मेरे हुसैन उठे, बेटी का माथा चूमा, प्यार किया। अदीदाने मुतशम, जब बाप ने चूमा होगा तो दिल की कैफियत क्या होगी? आवाज दी, बहन ज़ैनब मेरी सकीना को संभाल ले, ये तेरे हवाले, इसका ख्याल रखना, इसको रोने ना देना। घोड़े को गेड़ी लगा
लगाते हैं, सकीना से रुखसत होते हैं, ज़ैनब पीछे से दुआएं देती है। अदीगाने मुतशम हुसैन चले, अली बेटा जब लश्कर यजीदी में गया, जिस तरफ जाता लाशों के ढेर लगाते जाते, दाएं घूमते दाएं लाशों के ढेर लगाते जाते। उमर साद ने आवाज़ दी, एक एक करके ना लड़ो। इब्ने ज़ियाद ने आवाज़ दी, एक एक करके ना लड़ो, इकट्ठे होकर लड़ो। ये अली का अली बेटा है। किसी ने तीर बरसाए, किसी ने नेज़े बरसाए। बहुत सारे मुर्रखीन ने लिखा है और बाद ने यूँ लिखा है, मेरे हुसैन का कोई हिस्सा नहीं था जिस पे ज़ख्म नहीं था, ज़ख्म नहीं था। अब इतनी जगह भी बाकी ना थी कि तीर लग सके, तीरों में लगता। अज़ीज़ाने मुतशम, मेरे हुसैन जिसको भी आखिरी वक्त आता वो पुकारता, हुसैन अदरिकनी फी सबीलिल्लाह। आज हुसैन किसको पुकारे? गादी को पुकारे, कासिम को बुलाए, अकबर की तरफ आवाज लगाए, या और मोहम्मद को कहे कासिम की तरफ आवाज बुलंद करे? कोई भी नहीं। हुसैन अज़ीज़ाने मुतशम, हुसैन घोड़े से नीचे आए। अल्लाह पाक ने कहा, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना, हुसैन मैं तुझ पे राज़ी हो गया। आज मैं फरिश्तों में फख्र कर रहा हूँ, मैं तेरी सदा पे राज़ी हो गया। हुसैन बस कर दे, इरजी इला रब्बी, अपने रब की तरफ आ जा। हुसैन अपने रब की तरफ बढ़े। अज़ीज़ाने मुतशम जब घोड़े से नीचे उतरे, जब ऐसे हालात हूँ तो दोस्ताने ग्रामी कदर, बेटियों के क्या हाल होते हैं। मुर्रखीन ने लिखा है, बेटी 4 साल की सकीना खैमों से बाहर निकल आई, फूफी मेरे बाबा का क्या हाल हो रहा है। अज़ीज़ाने मुतशम क्या देखती है वो मासूम सकीना? एक बदबख्त ने सरे हुसैन में हाथ डाला, बालों को पकड़ा। सकीना ने कदम बढ़ाए, चलती चलती बाबा के पास पहुंच गई। हाथ जोड़ के कहती है, जालिम ना माँ, मेरी दादी ने बड़े प्यार से पाला। मेरी दादी ने बड़े प्यार से पाला है। अज़ीज़ाने मुतशम, ये कहना था हज़रत सकीना का। वो कर्जदार लहजे में कहता है, हुसैन अब मुश्किल वक्त आ गया है, बेटी बुला ली, बेटी को मदद के लिए पुकार लिया। मेरे हुसैन का जुमला सुनिए। हुसैनियों, हुसैन ने कहा, बदबख्त, इन मौक़ों पर बेटियां बुलाई नहीं जाती। मुतशम, इसने जोरदार तमाचा मारा। मेरे हुसैन ने कहा, ज़ैनब मेरी सकीना को संभाल ले। सलमा फरमाती है, इधर हुसैन के, ये तिर्मिज़ी शरीफ के अल्फाज हैं, इधर हुसैन की गर्दन पर खंजर चला। मैं सोई हुई थी, बाद जोर थी, मैं आराम कर रही थी, मैं सोई हुई थी। इतने में मेरे आका जानी आ गए। आपके चेहरे पर भी गर्द है, आपकी दाढ़ी भी गर्द से अटी हुई है, बाल मुबारक भी गर्द से भरे हुए हैं। मैं परेशान होगी, आका जानी ये क्या हाल हुआ, क्या माजरा है? कहा, उठ में सलमा, मेरा हुसैन शहीद हो गया।
भागी, जो शीशी मुझे रसूलुल्लाह ने दी थी, मैं भाग के गई, देखती क्या हूँ, मेरे आका जानी ने कहा था, ऐ उम्मे सलमा, ऐ उम्मे सलमा, जब ये शीशी खून से भर जाए समझ लेना मेरी गोद में खेलने वाला हुसैन शहीद हो गया है। मुतशम हो गई, सारे, बस एक रह गया, इसका नाम जैनुलाब्दीन है। अदीदान मुतशम अभी चांद का पढ़ रहे थे। ये भी कोई दुश्मनी के भी असूल होते हैं। जंजीरें बीमारों को नहीं पहनाई जाती, बीमार को भी जंजीर पहनाई गई, गले में रस्सियाँ डाली गई। मौर्रखीन लिखते हैं और बगैर कजाओं के ऊँटों पर सवार किया गया, बगैर कजाओं के ऊँटों पर सवार किया गया। जाओ दरबारे यजीद में ले चलो। अब काफिला असीरा ने करबला दमिश्क की तरफ रवा है। अदीदा ने मुतशम रात पड़ गई, एक जगह रात पड़ गई। वहाँ एक राहिब था, गिरजे में इबादत कर रहा था। उसने देखा एक काफिला है, उन्होंने कहा यजीदी करो, ने कहा या कुछ देर आराम करते हैं, आराम करते हैं। अदीदा ने मुतशम उन्होंने उसे दरख्वास्त की कि हम आराम करना चाहते हैं। कहा ये कौन है? कहा ये बागी ही लोग हैं, ये बागी ग्रोह की औरतें हैं और हमने कैद किया हुआ है। अदीदा ने मुतशम जब उसे खबर हुई, ये कोई और नहीं, ये वो हुसैन है जो रसूलुल्लाह के कांधे पे खेला करता था। उसने कहा 10,000 दिनार ले लो और ये सरे हुसैन आज की रात मुझे दे दो। लालची थे, दुनिया का लालच था, उन्होंने 10,000 दिनार ले लिए, उसे सारी रात के लिए दे दिया। वो सारी रात खून से भरे हुए सर को चूमता रहा और उन लबों को चूमता रहा जिनको मेरे आका चूमा करते थे। उसको इस बरकत से ईमान की दौलत नसीब हो गई, ईमान की दौलत नसीब हो गई। अदीदा ने मुतशम असीरा ने करबला अगले दिन चल पड़े, दमिश्क के दरवाजे पर पहुंचे। यजीद ने आवाज दी, रात को ये बागी ग्रोह का काफिला मेरे शहर में दाखिल ना हो, आज रात दरवाजे के पास ही ठहराया जाए। अदीदा ने मुतशम, मैं यहाँ रोक के एक जुमला कह रहा हूँ। एक ताबी कहते हैं मैं 18.5 साल हज़रत ज़ैनब का पड़ोसी रहा हूँ, 18.5 साल ना मैंने ज़ैनब की आवाज़ सुनी, ना मैंने कभी बाहर निकलते हुए देखा। कहते एक दिन किसी तकलीफ की वजह से आपके खामद ने आपको कहा मैं आपको बाहर तबीब के पास ले जाता हूँ, हकीम के पास ले जाता हूँ, ये आपके नाना की शरीयत में इजाज़त है। आप कहते नहीं, मैं घर ही अपने रब से इल्तिजा करूँगी, मैं घर से बाहर नहीं निकलूँगी। शायद ये दीने मुस्तफ़ा की अज़मत थी। रुक गया काफिला, रुका एक जगह आके रात को पड़ाव किया तो हज़रत ज़ैनुल आबिदीन बीमार थे और जंजीरों से जकड़े हुए थे। कहा फुफ्फी जरा देख तो ले, भला कोई भतीजा अपनी फुफ्फी को भी ऐसे कहता है, फुफ्फी तू देख। फुफ्फी को कहा फुफ्फी देख ले काफिले में कोई रह तो नहीं गया। मेरी ज़ैनब आवाज़ देती हैं, एक एक करके एक एक को जवाब मिलता गया। आवाज़ दी, या बुनैया सकीना, ऐ मेरी बेटी सकीना तू कहाँ है? जवाब ना आया। मौर्रखीन ने लिखा है सकीना के जो सवारी थी वो सरे हुसैन के करीब थी। सरे हुसैन जब आगे बढ़ता और सकीना की सवारी थोड़ी करीब आती तो सकीना अपने बाबा के सर को नेवे पर देखती तो रो पड़ती, रो के कहती बाबा मेरे पास आ जा। बदबख्त सारबान ने ये रोना भी बर्दाश्त ना किया, सकीना को हाथ से पकड़ के खींच के नीचे गिरा दिया। मेरी बहन पुकारती जा रही, या बुनैया सकीना, या सकीना तू कहाँ है?
सकीना तू कहाँ है? चलती जा रही है, चलती जा रही है। दूर काफले से थोड़ा दूर आई तो एक जगह देखा क्या, एक पर्दादार खतून है, गोद में ऐसे लगता है कोई बच्चा है। करीब गई, उसी खतून की गोद में बच्चा था। कहा भला हो तेरा, भला हो तेरा खतून, हमें तो कोई पानी नहीं देता, तूने मेरी सकीना को संभाल रखा है। इतने में चेहरा करके कहा ज़ैनब तू अपनी माँ को नहीं पहचानती। भीड़ थी, किसी से रेत आई, उसने रेत फेंकी, बागी गिरोह है, रेत फेंकी, किसी ने कैंकर मारे, छोटे छोटे बच्चे आगे बढ़े, उन्होंने खजूरें उठाई, खजूरें उठा के करीब किया, खा ले। हमने सुना है हमारे नबी की शरीयत में असीरों को खिलाना बड़ा अजर है। मेरी ज़ैनब पुकार के कहती है हम वो है जिन पे सदका हराम है, खबरदार हमारी तरफ सदका बढ़ाया। साहिबान मुतशम एक छत पे खतून बैठी थी, वो देख रही थी ऊंट पर, हज़रत ज़ैनब का ऊंट था, और करीब आया तो उसने कुछ चादरें भेजी, कुछ खजूरें भेजी, जो कुछ भी घर में था वो इन असीरान की तरफ भेजा, असीरान की तरफ भेजा और कहा मेरे हक में दुआ कीजिए। हज़रत ज़ैनब कहते हैं कि हमें तो यहाँ जिसके पास जो था उसने वो फेंका, किसी ने रेत फेंकी, किसी ने कैंकर फेंका, किसी ने पानी नहीं पूछा। ऐ खतून तू कौन है? कहा मैं एक यहूदी की बेटी थी, यहूदी की बेटी थी। मैंने हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा के हाथ पर इस्लाम कबूल किया, मैं उनकी कनीज़ा हूँ। जब मैं उनकी खिदमत किया करती थी तो उनके पास एक बेटी ज़ैनब थी, एक हसन थे, एक हुसैन थे। जब मैं जुदा होने लगी मैंने अपनी मालकन से कहा, अर्ज़ की मालकन मैं क्या करूं, क्या करूं? का एक बात का ख्याल ज़रूर रखना, बाकी इताअत रसूल करते रहना, लेकिन एक काम कभी नहीं भूलना, ज़िंदगी में अगर कोई कैदी आए कैदी आए तो उनको उन कैदियों का ख्याल करना, उनको पानी पिलाना, उनको तोहफे तोहफ़ देना, उनकी खातर तवाज़ो करना, ये मेरी मालकन का हुक्म है। हज़रत ज़ैनब जब ये जुमला कर सुनती है कि ये मेरी माँ की कनीज़ है, आप नहीं बताती कि मैं ज़ैनब हूँ, का कोई ख्वाहिश है तो मैं तेरे हक़ में दुआ करती हूँ, का कोई ख्वाहिश नहीं, बस एक आरज़ू है और कोई ख्वाहिश नहीं। का कौन सी? का यही ख्वाहिश है कि एक दफ़ा ज़ैनब को देख लूँ, एक दफ़ा हुसैन को देख लूँ। मेरी ज़ैनब ने जब ये जुमले सुने, सैयदा सानिया ज़हरा कहती है खतून मुबारक हो, तेरी दुआ कबूल हो गई। अपने चेहरे से पर्दा उठाया, कहा मैं ज़ैनब हूँ, और नेज़े की तरफ उंगली उठा के कहा वो हुसैन है। बात तो खताब तो यहाँ ख़त्म हो गया है, और ये जुमला सुनते जाए। जब ये बीबियाँ पहुँची दरबार यजीद में तो यजीद ने जाओ पढ़िए खतीब बगदाद को, जाओ पढ़िए इमाम साकर को, जाओ तारीख़ इस्लाम पढ़ो, जाओ तारीख़ मदीना और दमिश्क पढ़ो। इस बदबख्त ने कहा मेरे सामने रसूल की साहबजादियाँ लाई जाएं। इधर आवाज़ उठी रसूल की साहबजादियाँ लाई जाएं। एक बूढ़ी थी, कमर झुक चुकी थी,
छड़ी के सारे खड़ी होकर कहती खबरदार, कोई भी रसूल ज़ादियों की तरफ बढ़े, कोई भी बढ़े, मेरे लाशे से गुजर के जाना पड़ेगा। कहा तू कौन है? कहा मैं सैदा पाक की कनीज हूँ, नाम मेरा फिजा है। तलवारें उठ गई, तलवारें छम छम चमक आई। अदीदान मुतशम इसके इतराफ में 500 के करीब हबशी जवान थे। तो फिजा हबशा से थी। कहा हबशियो, तुम्हारी गैरत मर गई, तुम्हारी गैरत मर गई, तुम्हारी बेटी पर तलवारें उठें और तुम खामोश रहो। हबशियों ने तलवारें निकाल ली, जिसके हाथ में खंजर था खंजर निकाल लिया। कहा खबरदार, कोई फिजा की तरफ हाथ बढ़ाए उसका हाथ काट दिया जाएगा। ये आवाज उठने की देर थी। रसूल की बेटी मदीना की तरफ रुख करती है, बाबा फिदा हबशा से है, आज कितनी तलवारें उठ रही है और तेरी ज़ैनब का साथी कोई नहीं। आज तेरी ज़ैनब की आवाज़ सुनने